ने दिल्ली को सबक सिखाया। अब मालूम पड़ रहा है कि दिल्ली ने ही उनको सबक सिखाया है कि ये जो अंदर लोग बैठे हैं रूलिंग पार्टी में और जो अपोजिशन में वो बीजेपी वाले, वो दोनों चचेरे मेरे भाई हैं, उनमें कोई फर्क नहीं है। बाकी ये ड्रामा फिर ये उठते हैं, आई थिंक दिस इज अ बिट टू मच। वी आर नॉट इन क्लास 4, लेट अस बिहेव लाइक मैच्योर इंडिविजुअल्स एंड दिस इज अ प्लेस फॉर डिबेट। अब देखिए आज ये खुर्शीद साहब थे, मैंने इनके खिलाफ लड़ा है, इनकी और मेरी पार्टी वहां लड़ी, लेकिन जब मैंने देखा कि इनको वोट मेरे से हानि गया एंड आई जंप्ड इन। ये जो एनसी वाले पिछले 2 दिनों से ऐसे दिखा रहे हैं, कुड दे नॉट कम टू द हेल्प ऑफ अ फेलो कश्मीरी? तब उनकी वो कहां गई? सब ड्रामा। लेट देम प्रूव, लेट देयर डीड्स नाउ प्रूव। वर्ड्स एनफ, वी हैव सीन देयर वर्ड्स। इट्स फुल ऑफ फॉल्स प्रॉमिसेस, ट्रेटर्स and betrayal, traitorous betrayal, nothing else. But tell me, where were they at the time? और जब मेरे पर हमला हुआ तो मेरा छोटा भाई वहीद साहब, ये पॉलिटिकल लीडर है, पार्टी दूसरे के, इनसे भी रहा नहीं गया, ये भी आए। बट डिड वन एनसी मेंबर कम? वाई? उनका फिक्स मैच है, वो नारेबाजी करनी है, शाम को घर चले जाना है। सो इफ द ओनर्स नाउ to prove that it's not a fixed match is on them, let them bring this resolution or let them vote for it, either or. और मैं लोगों पर रखता हूँ, let people today, we tell people to come on social media and say, do they accept this resolution, the people's resolution, or the watered down government resolution? अब वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है या गवर्नमेंट ऑफ JNK का है, ये मुझे समझ नहीं आ रही है। या उस पर करें या इस पर। हमने उस पर भी सपोर्ट किया नेते खुलूस से, अब नेते खुलूस से वो हम पर सपोर्ट करें। इसमें कौन सी एंटी कश्मीरी बात है, कौन सी एंटी इंडिया बात है? हम तो कॉन्स्टिट्यूशनली जो हमसे लिया गया है, हम बोल रहे कॉन्स्टिट्यूशनली वो वापस दे दीजिए और कंडेम कर रहे हैं। बाकी ये हमारी जो आपसे है विनती है। बाकी वी अपील ऑल ऑफ अस टू द पीपल ऑफ कश्मीर, प्लीज कम ऑन सोशल मीडिया एंड एंडोर्स दिस रेजोल्यूशन। थैंक यू। एक और चीज सर, जो हमने उनको सपोर्ट भी किया, हमने उनको वोट भी किया, लेकिन उनको चाहिए था कि अगर उनको ये रेजोल्यूशन टेबल करना था, उनको चाहिए था कि जो हम इंडिपेंडेंट या PDP जो कि PhD के उनके मतलब साथी भी रहे हैं, उनको चाहिए था कि वो हमसे मशवरा करें ड्राफ्ट करने में। अगर ड्राफ्ट करने में अगर उनको हिचकिचाहट आती, अगर उनका ईगो उनके सामने आया, एटलीस्ट उनको हमसे सपोर्ट मांगना चाहिए था। एक सप्लीमेंट्री जो लिस्ट ऑफ बिजनेस के थ्रू जो है हमारे पास आए, इवन वहीद साहब 1-2 मिनट जो है उसके बाद वहां हाउस में आए, और मैंने जो है इनके पास ड्राफ्ट भी नहीं था, मैंने इनको फिर कहा इस तरह से जो है रेजोल्यूशन लाया गया। क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि NC के पास पूरी मेजॉरिटी तो है नहीं, मतलब उनके पास आल्दो हैं 44 मेंबर्स, 1-2 मेंबर्स उनके जो है वो एब्सेंट थे कल, ऐसा भी हो सकता था। ऐसा भी अप्रीहेंशन था कि कांग्रेस के पास अभी कोई उनके पास कोई क्लियर स्टैंड ही नहीं है 370 के हवाले से, या जो पता ही नहीं है, उनका पता ही नहीं है। आम आदमी पार्टी ने जो है हमारे खिलाफ वोट किया है। अगर हम भी उसी तरह से जो है, अगर हम भी वोट नहीं करते तो कल ये रेजोल्यूशन कांग्रेस का पॉलिटिकली नहीं मालूम पड़ रहा अभी वो मेल है कि फीमेल है, कल ये रेजोल्यूशन पास नहीं भी हो सकता था। पॉलिटिकली मैं नहीं बोल रहा, मैं पॉलिटिकली बोल रहा हूँ। वी स्टिल डोंट नो व्हाट द जेंडर इज, डिड दे वोट फॉर इट और डिड दे नॉट? एग्जैक्टली। अगर वो सिंसियर था उनको सारे को इंपॉर्टेंट कोशिश पे वन बा क्या कि अश मसला ये लकन हुंदी एग्जैक्टली यम साथ 27 पे वुनिक ताई कुन के साथ यमो बनो मुल्कस एकस स्टेट, पत बनो स्पेशल स्टेटस, पत बनो प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, पत बनो सदर रियासत गवर्नर, गवर्नरस लेफ्टिनेंट गवर्नर, जो कुछ भी सख्तियां हुई जब जब दिल्ली यम साथ तिमन जरूरत पे पत ये नॉर्मलाइज करने खतर कह नफर तम साथ आम नेशनल कॉन्फ्रेंस बोर्ड आमित आज हाउस कर अकिस खिलाफ कह सत मगर तम पे सत वथान कत बात कर यमो कोर स्टेट हुडस पे गड लोड़ इलेक्शन दोप 307 खिलाफ रेजोल्यूशन यमन त्रो वोट कह खोसन यमन त्रो वोट कह नत BJP मजबूत तम अनो रेजोल्यूशन यम रेटिफाई सह रेजोल्यूशन ओनुक स्टेट हुड गड उमर अब्दुल्ला साहब पे कैबिनेट में गो शाल है दिल बे सह रेजोल्यूशन सह विल ऑफ पीपल जम्मू कश्मीर कह तम पे तुलन आज दोयम रेजोल्यूशन युस अस रेजोल्यूशन गड दह त्रो तथ थो कानून तम BJP यस कोर सह क्वेश्चन कह तुम कम कानून सान न्यू 5 अगस्त कर मगर अस कानून क्वेश्चन है तुहद रेजोल्यूशन गलत ये क्लियरली वोनमुत 5 अगस्त खिलाफ कह वोनमुत स्पेशल स्टेटस 307 5 दियो सा वापस यम मंचान सह वन या खोचन या सलाह शका बरादरी इन तिथ हिस्टोरिकली बिट्रेयल इन्होंने वही किया नॉर्मलाइज इस सिचुएशन को कि इस मुल्क बनो यूनियन टेरिटरी यह बनो डिस्ट्रिक्ट म्यूनसिपलिटी अत म्यूनसिपलिटी मज मेयर यह वन पान बह चीफ मिनिस्टर यह खुश दोहस 10 ड्रेस बदलावन कशरन नार लोगमुत यह गो गुड़ गलवानस हवाल
البتہ یہ فراڈ لوگ ہیں میں آپ کو اس لیے بول رہا ہوں اس ہیکو کہین کر مگر لکن پزِ اکاؤنٹیبلٹی اس تہ ہین کھڑا روزن 24 گھنٹہ یت کن رات شور ووت کال اس گئی مجبور ریزولوشن انہ خاطر تات خاطر لکن پانہ نیرن خدا رچھن یہ نارملائز گژھِ سچویشن پگہ آسہ اس آسو سٹیٹ لیس اس نیوک سورے ام پتہ یُتھُے أسۍ ہیکو پریشر بلڈ اس ہیکو کہین کٔرِتھ مگر یتھ اسمبلی مز پانی سڑک بجلی بے روزگاری لیفٹنٹ گورنر سانہ کھۄتہٕ اصل دِژمٕژ نریگہٕچ کام سوچھ بھارتٕچ لیٹرین تم بٲگرٲے بی جے پی ین سانہ کھۄتہٕ اصل پٲٹھۍ یہ مسئلہ اس وقت سینٹیمنٹس کا ہے ایسپریشنس کا ہے تمن 50 سیٹ اس لیے سوال کرو اس تہ کرو سوال اگر اس غلطی کرو سجاد صوبس تہ خورشید صوبس تہ فیاض صوبس تہ نائک صوبس تہ شبیر کلیش صوبس تہ ایک ایک بندے پہ سوال کرو مگر 50 ممبرن تہ بی جے پی کن 30 ممبرن تہ اس لیے ساری ونکس تک سارے گزارش کران کہ لکن پہ سوشل میڈیا پہ نیرن ونکس الیکشن دلیل کی کہین الیکشن 5 ؤری کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر یہ ریزولوشن اس آز اس ترو پیپلز لکن ہند ریزولوشن اس کر روز 2 بجے تین رات لکن ست کت 2 بجے تین تیوژا مشورہ لیکھ کھے اگر یہ ریزولوشن یم ایکسپٹ کرن اس مانن یہ نیشنل کانفرنس یہ نواز صبح پہ کرو سپورٹ اس نیرو یمن ست اس کو یہندس ویگ ریزولوشن سپورٹ کیا بی جے پی کس کن چیز کرو سپورٹ مگر آرٹیکل 370 35A سٹیٹ ہوڈ کرین مینشن ات مز سپیشل سٹیٹس کرین مینشن ات مز کرین 5 اگستس اسٹرانگیسٹ ورڈ مز کنڈیمنیشن صاحب وہی ضروری سوال پوچھنا چاہتا ہوں میں اس کے بعد اگر آپ اس ہاؤس میں ناکام ہوتے ہو نیشنل کانفرنس کو اس ٹیبل پہ لانے کے لیے کہ آپ اس جو آپ کے ہاتھ میں بل ہے اس کو پاس کرنے میں کیا آگے کیا لڑائی ہوگی؟ یہی ریزولوشن لوگوں کے پاس لے جائیں گے ہم نے ڈالا پبلک فورم میں اٹس اے پیپلز ریزولوشن لیٹ پیپل آف جموں اینڈ کشمیر کریٹ اوپینین اباؤٹ میں طے ہو گیا کہ 2 ریزولوشن تھے یہ اور وہ ایٹ لیسٹ وی کین ٹیل پیپل آف JNK that this was the resolution that people wanted and it was not put before the ایک اور اہم چیز وہ یہ ہے کہ جس وقت 5 اگست کا فیصلہ کیا گیا پورے اسٹیٹ میں کم سے کم کانسٹیٹیوشن تم ساتھ ایکسپریس حکومت کت کر ونکس یہ اگر یہ ریزولوشن ونکس اگر 5 اگست فیصلہ یوزان اگر تک کنڈیم کرو یہ تیل لکن ہز آواز کہ تم سات دبائی تھے ہوں اخ لفظ تہ ورنت کہین شاید لچھ بز آواز کیا یہ لڑائی اس ہاؤس سے باہر آئے گی؟ کیا یہ لڑائی الیکشن برمرو پر کرو